दोस्तों, एक बार मक्का शरीफ में पत्थर की बनी एक मूर्ति अचानक बोलने लगी और अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में माज़अल्लाह बुरा भला कहने लगी। उसके बाद में अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मूर्ति के साथ में जो किया उसके बारे में जानकर आप लोग भी हैरान हो जाओगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर आपको अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक करें और सुभान अल्लाह लिखकर आगे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, एक बार मक्का शहर में एक बात चारों ओर आम हो गई, यानी कि एक बात हर जगह पर मशहूर हो गई कि फला जगह पर पत्थर की बनी हुई एक मूर्ति है, वो अचानक बोलने लगी है। वो पत्थर की मूर्ति अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बुरे बुरे कलिमात बोलने लगी है, यानी कि वो मूर्ति आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बुरा भला कहने लगी है। यह देखकर उसका जो पुजारी था वो बहुत हैरान हुआ और उसने इस बात को हर जगह पर फैला दिया। अब उस मूर्ति को अपना भगवान मानने वाले सारे लोग इस बात से बहुत खुश हो गए, यानी कि इस्लाम के जितने भी दुश्मन थे वो सब के सब बहुत खुश हो गई, क्योंकि आज उनका भगवान खुद अल्लाह के नबी के बारे में बुरे बुरे कलिमात बोलने लगा है। वो सब आपस में बातें करने लगी कि अब तक तो वो खुद ही मोहम्मद के बारे में गलत बातें बोल रही थी, मगर अब तो उनका भगवान भी बोलने लगा है, अब तो उनकी पत्थर की बनी हुई मूर्ति भी बोलने लगी है। दोस्तों, हम आपको यह भी बता दें कि वो ज़माना कोई आज का ज़माना नहीं था कि कोई उसके पीछे से बैटरी या सेल लगाकर उसको बुलवा रहा हो। उस मूर्ति में ना तो कोई बैटरी और सेल लगा था और ना ही उसका कहीं पर कोई कनेक्शन था, बल्कि वो पत्थर की मूर्ति सच में ही बोल रही थी। उसके बाद में वो सब लोग इकट्ठा होकर सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हों के पास पहुंचे और कहने लगे कि देखो, अब तक तो हम लोग ही मोहम्मद के बारे में गलत बोल रही थी, मगर आज तो हमारा भगवान भी बोलने लगा है कि मोहम्मद झूठा है और उसका दीन झूठा है, माज़अल्लाह। उन लोगों की यह बात सुनकर सारे सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हों बहुत हैरान हुए और फिर आप अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए और कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मक्का में फला फला जगह पर पत्थर की बनी हुई एक मूर्ति है, वो बोलने लगी है और माज़अल्लाह वो आपकी शान में बुरे और गलत गलत जुमले बोल रही है। यह सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और फरमाने लगे, ए सहाबा, तो क्या हुआ, डरते किस बात से हो? चलो मैं भी आपके साथ में चलता हूँ और देखता हूँ कि वो क्या बोलती है। उसके बाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे सहाबाओं को साथ में लेकर उस जगह पर पहुंचे जहां पर वो मूर्ति बोल रही थी। आपने देखा कि वहां पर बहुत सारी भीड़ जमा है, बहुत सारे लोग वहां पर इकट्ठा हो रहे हैं और सब उस पत्थर की मूर्ति की आवाज़ को सुन रहे हैं। उसके बाद में अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों को इकट्ठा किया और फरमाने लगी, ए लोगों, क्या तुम्हारा खुदा जो बोलता है वो सच बोलता है? तो यह सुनकर सारे लोग कहने लगे कि हाँ, हमारा खुदा बिल्कुल सच बोलता है। उसके बाद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर पूछा, ए लोगों, क्या वाकई में तुम्हारा खुदा जो बोलता है वो सच बोलता है? वो सब फिर से कहने लगे कि हाँ, हमारा खुदा जो बोलता है वो 100% सच बोलता है। इस तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सबको पहले ही पक्का कर दिया था कि कहीं फिर वो पलट ना जाए। दोस्तों, उस वक्त वो सारे लोग ऐसा क्यों बोल रही थी? क्योंकि उन्होंने देखा था कि उनका जो भगवान है, उनकी जो पत्थर की बनी मूर्ति है, वो अल्लाह के नबी के बारे में गलत गलत बातें बोल रही थी। उसके बाद रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारे सहाबाए किराम को साथ में लिया और उस बुत के पास में पहुंच गई। जैसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मूर्ति के सामने आई तो वो एकदम से खामोश हो गई, यानी कि वो मूर्ति बिल्कुल चुप हो गई, उसकी ज़बान से कोई भी आवाज़ नहीं निकल रही थी। यह देखकर अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए लोगों, तुम तो बड़ा शोर कर रही थी, तुम तो हर जगह पर कह रही थी कि हमारा भगवान बोलने लगा है, हमारी मूर्ति बोल रही है, ये तो बिल्कुल खामोश है। यह सुनकर वो सारे लोग कहने लगे, यह सुबह से बोल रही थी, पता नहीं अब आपके आने के बाद में इसको क्या हो गया है, यह क्यों चुप हो गई है। फिर वो सब उस पत्थर को बुलवाने के लिए तरह तरह से हवन करने लग गई
اس کو راضی کرنے کے لیے طرح طرح کا چڑھاوا چڑھایا جانے لگا اور سب کے سب کہنے لگے اے ہمارے بھگوان کچھ تو بولو، ہماری عزت کا سوال ہے، ہماری لاز رکھ لو، جس کے بارے میں آپ بول رہی تھی وہ اب آپ کے سامنے آ گیا ہے، اب آپ کچھ بول نہیں رہے ہو، اے ہمارے بھگوان کچھ تو بولو۔ اتنا کچھ کرنے کے بعد بھی جب وہ مورتی نہیں بولی تو پھر اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے پجاریوں تم یہاں سے ہٹ جاؤ۔ اس کے بعد میں جب سارے پجاری وہاں سے ہٹ گئی تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے پتھر تو کیا بول رہا تھا، ذرا پھر سے بول۔ دوستو اللہ کے نبی کا جیسے ہی حکم ہوا تو اس پتھر سے آواز آنے لگی اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ۔ وہ پتھر کہنے لگا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوائے کوئی معبود نہیں ہے، میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہے۔ یہ سن کر وہاں پر موجود سارے لوگ حیران اور پریشان رہ گئے۔ پھر پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگو تم نے کہا تھا کہ تمہارا خدا جو بھی بولتا ہے وہ سچ بولتا ہے، اب اس کی بات پر عمل کر لو اور ایمان لے آؤ۔ اس کے بعد میں وہاں پر موجود سارے لوگوں نے ایک ساتھ میں کلمہ پڑھا اور سب کے سب مسلمان ہو گئی۔ دوستو اسی طرح سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں جب بھی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں مدینہ سے باہر ایک جنگل کے کنارے پر جاتا تو ہمیشہ مجھے دور سے کسی کے سلام کرنے کی آواز سنائی دیتی۔ جب بھی ہم وہاں سے گزرتے تو آواز آتی کہ السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا نبی اللہ۔ یہ دیکھ کر میں گھبرا جاتا کہ اس گھنے جنگل میں اس بیابان میں میرے نبی کو کون سلام بھیج رہا ہے، کوئی جنات ہے، کوئی پرندہ ہے یا پھر کوئی جانور ہے۔ اس کے بعد میں ایک روز میں نے پوچھ لیا یا رسول اللہ اس گھنے جنگل میں کون ہے جو آپ کو سلام کرتا ہے؟ تو یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور فرمانے لگی اے علی وہ پہاڑ دیکھ رہے ہو اس پر ایک پتھر ہے، وہ پتھر جب بھی میں یہاں سے گزرتا ہوں تو مجھ سے سلام کرتا ہے۔ اب ذرا آپ ہی سوچئے کہ جس نبی کو پتھر بھی سلام کر رہی ہیں، جو پتھر کی زبان بھی سمجھ رہی ہیں، تو وہ اپنی امت کی زبان کو کیسے نہیں سمجھیں گی۔ اسی طرح سے ایک مرتبہ اللہ کے پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر کھڑے ہو کر خطبہ دے رہی تھی۔ صحابہ کرام نے فرمایا کہ ہم نے دیکھا کہ اچانک مسجد نبوی میں بچے کے رونے جیسی آوازیں آنے لگی۔ ہم سب ادھر ادھر دیکھنے لگی مگر ہمیں کوئی بھی بچہ نظر نہیں آیا۔ تھوڑی دیر کے بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر سے اترے اور مسجد کے دروازے پر پہنچے۔ وہاں پر ایک لکڑی پڑی ہوئی تھی، آپ نے اس کو اٹھایا۔ یہ وہی لکڑی تھی جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ میں پکڑ کر خطبہ دیا کرتے تھے، مگر جب ممبر بن گیا تو آپ نے اس لکڑی کو چھوڑ دیا۔ اس کے بعد میں اللہ کے نبی نے وہ لکڑی اٹھائی، پھر اسے اپنے سینے سے لگایا، اس کو اپنے کانوں کے پاس لگایا، پھر اس کو لے کر خطبے کے لیے تشریف لے گئی۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ یہ دیکھ کر ہم نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیچ خطبے میں آپ اترے، مسجد کے دروازے پر گئے، لکڑی کو ہاتھ میں لیا اور واپس ممبر پر آ گئی، آخر یہ کیا معاملہ ہے؟ تو یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے صحاباؤ آپ نے جو بچے کے رونے کی آواز سنی وہ کوئی بچہ نہیں تھا بلکہ اسی لکڑی کے رونے کی آواز تھی۔ یہ لکڑی میری جدائی کے غم میں رو رہی تھی۔ جب تک میں نے اس کو اپنے ہاتھوں میں رکھا تو یہ بہت خوش تھی، ساری لکڑیوں پر فخر کیا کرتی تھی، مگر جب سے میں نے اسے چھوڑ دیا تو یہ سسکنے لگی، یہ رونے لگی اور اس کا رونا مجھ سے دیکھا نہیں گیا، اس لیے میں خطبہ بیچ میں چھوڑ کر ممبر سے اتر آیا اور اس کو میں نے اپنے ہاتھوں میں اٹھا لیا۔ یہ مجھ سے کہنے لگی اے اللہ کے رسول آپ نے مجھے اپنے ہاتھوں میں اٹھا کر عزت سے نوازا تھا، میں اپنے آپ پر فخر کیا کرتی تھی، یا رسول اللہ اب سے آپ مجھے ہمیشہ اپنے ساتھ میں رکھنا۔ میں نے جیسے ہی اس کو اپنے ساتھ میں رکھنے کی بات کہی تو یہ خاموش ہو گئی۔ تو دوستو پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے وہ رسول ہیں جو بے جان لکڑی کے رونے کی آواز کو بھی سن کر خطبے سے اتر آتے تھے، ایک بے جان لکڑی کی آواز کو بھی وہ سن سکتے تھے۔ یاد رکھیں اللہ کے نبی ساری مخلوق کے رسول ہیں، یہی وجہ ہے کہ وہ تمام مخلوق کی آواز کو سن سکتے تھے اور سمجھ سکتے تھے۔